औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत के बारे में पूछने के लिए 3 शख्स अज़वाजे मुतहरात के पास आए। जब उन लोगों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत का हाल बताया गया तो उन्होंने आपकी इबादत को थोड़ा समझा और कहा, हमारा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या मुकाबला। अल्लाह ताला ने आपकी अगली पिछली लग़्ज़िशें अगर होंगी भी तो माफ़ फरमा दी हैं। इनमें से एक ने कहा, मैं हमेशा रात भर नमाज पढ़ूंगा। दूसरे ने कहा, मैं हमेशा रोज़ा करूंगा और कभी नागा नहीं करूंगा। तीसरे ने कहा, मैं औरतों से दूर रहूंगा, कभी निकाह नहीं करूंगा। इनमें आपस में ये गुफ्तगू हो रही थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए और फरमाया, क्या तुम लोगों ने ये बातें कही हैं? गौर से सुनो, अल्लाह ताला की कसम, मैं तुम में सबसे ज़्यादा अल्लाह ताला से डरने वाला हूँ और तुम में सबसे ज़्यादा तकवा इख्तियार करने वाला हूँ। लेकिन मैं रोज़ा रखता हूँ और नहीं भी रखता, नमाज पढ़ता हूँ और सोता भी हूँ और औरतों से निकाह भी करता हूँ। यही मेरा तरीका है, लिहाजा जिसने मेरे तरीके से एराज़ किया वो मुझसे नहीं। ये हदीस जो आपसे शेयर की गई है ये बुखारी से ली गई है। सुभान अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे व्यूअर्स आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर-ओ-आफियत से होंगे और आप लोगों के लिए ढेरों दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल वजीफ़ा इन उर्दू में। व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए जो आपकी डिमांड पर वजीफ़ा लेके आई हूँ, हर मकसद में कामयाबी का अमल, यानी कि अगर आप ये वजीफ़ा कर लेंगे और उसके बाद फिर आप अल्लाह ताला से जो भी मांगेंगे, अगर आप किसी मकसद के लिए कोई अमल मुझसे जिस तरह मांग रहे हैं कि कामयाबी के लिए कोई वजीफ़ा, जैसे कोई स्टेप आप लेना चाह रहे होते हैं, जैसे आप किसी के घर रिश्ता लेके जाना चाहते हैं, आप कहते हैं कि आप ऐसा कोई सॉलिड अमल बताएं कि हम जब रिश्ता लेके जाएं तो हाँ ही हो, तो ये एक आपका मकसद है, उसमें कामयाबी के लिए आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं। या स्टूडेंट हैं, अपने इम्तिहानात में कामयाबी के लिए अमल कर सकते हैं, या अगर नौकरी के लिए कोई इंटरव्यू देना है और देने से पहले आप ये अमल कर लें तो ये वजीफ़ा किया जा सकता है कि आपका इंटरव्यू में कामयाबी मिले और आपको नौकरी मिल जाए। और अगर वीज़े के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उससे पहले ये अमल कर सकते हैं। यानी कोई भी मकसद है आपका, आप चाहते हैं कि उसमें आपको कामयाबी मिल जाए, ठीक है। तो आज का वजीफ़ा इस हवाले से है और जो कुरान पाक की सूरह आपसे शेयर की जा रही है, अल्लाह ताला की एक पसंदीदा सूरह है जो आपसे मैं शेयर करने जा रही हूँ। बहुत ज़बरदस्त अमल है और इस सूरह में भी कामयाबी का ज़िक्र है, फ़तह का ज़िक्र है। तो ये जो सूरह है, सूरह अल-फतह का अमल है जो आज आपसे शेयर किया जा रहा है और इसको करने से इंशाअल्लाह ताला हर मकसद में जिस मकसद के लिए भी आप इस अमल को करेंगे आपको उसमें कामयाबी मिलेगी। बस सिर्फ वजीफ़ा करने के बाद ये दुआ किया करें कि ये वजीफ़ा मैंने खालिस अल्लाह तेरी रज़ा के लिए किया, तेरी खुशनुदी हासिल करने के लिए किया, तुझे राज़ी करने के लिए किया। तो इस वजीफ़े के वसीले से, इसकी बरकत से मुझे वो चीज़ जो अल्लाह ताला से आप मांगना चाहते हैं मांगा करें, वो अल्लाह ताला से मांगा करें कि वो चीज़ मुझे अता फरमा दे। तो इंशाअल्लाह ताला आपको वो चीज़ मिल जाएगी जो आप अल्लाह ताला से मांगेंगे। तो ये वजीफ़ा जो है सूरह अल-फतह का अमल है और इंशाअल्लाह ताला इस सूरह को पढ़ने से आपको आपके मकासद में जो भी आप जिस मकसद के लिए भी करना चाहें आपको ज़रूर कामयाबी हासिल होगी। और वजीफ़े को जिस तरीके से बताया जाए उसी तरीके से किया करें, उसी टाइम पर किया करें तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा ऐसे हासिल होगा। वैसे तो वजीफ़ा करने का कोई टाइम नहीं होता, अल्लाह ताला का ज़िक्र जो है किसी टाइम पर भी किया जा सकता है, लेकिन जो ख़ास वज़ाइफ़ का ज़िक्र किया जाता है वो रात के वक्त में किया जाता है, क्योंकि उस टाइम जो है खामोशी होती है, सुकून होता है और अल्लाह ताला जो है वो बहुत ज़्यादा सुनता है और अता करता है, जो ख़ास तौर पर तहज्जुद का टाइम होता है। उस टाइम पर जब अल्लाह ताला से कुछ मांगा जाता है तो वो ज़रूर मिलता है, क्योंकि वो टाइम अल्लाह ताला की कुर्बत का ख़ास टाइम होता है। उस टाइम आप अल्लाह ताला की तरफ ऐसे माइल हो जाते हैं, अपने आप ही अल्लाह ताला आपको अपनी तरफ माइल कर लेता है कि अल्लाह ताला से आप बातें करते हैं तो उस टाइम आपको बातें करके भी सुकून मिलेगा। और आप करके देख लीजिए, जो लोग करते होंगे वो तो इस चीज़ से बाखबर होंगे। तो अल्लाह ताला से हम कलाम हुआ करें, अल्लाह ताला से बातें किया करें तो इंशाअल्लाह ताला आपके दिलों को भी सुकून होगा, रूहानी सुकून भी हासिल होगा और आपको जो है ज़हनी सुकून भी मिलेगा। और अगर अल्लाह ताला से कुछ मांगेंगे तो वो भी अल्लाह ताला आपको अता कर देगा।
اور اللہ تعالیٰ کا ذکر کر کے جب اللہ تعالیٰ سے کچھ مانگا جاتا ہے پھر تو وہ لازمی ہی ملتا ہے۔ بات ساری یقین کی ہوتی ہے، اور دعا کے اندر اگر آپ کے تاثیر ہوگی تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو مل جائے گا، اور آپ کو اپنی دلی کیفیت سے ہی پتہ چل جائے گا کہ آپ کی دعا جو ہے وہ قبول ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے۔ تو آج کا وظیفہ آپ سے جو میں شیئر کرنے لگی ہوں وہ نوٹ کر لیجئے۔ سب سے پہلے اب میں نے جیسے کہ آپ کو بتا دیا کہ اگر آپ رات کے وقت کرنا چاہیں گے عمل تو آپ کو زیادہ فائدہ حاصل ہوگا، باقی آپ کی مرضی، آپ کسی دن بھی کسی وقت بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں، لیکن اس وقت کرنا ہے جس ٹائم آپ جو ہے حاجت کے نفل ادا کر سکیں، ٹھیک ہے۔ 2 رکعت حاجت کی نیت سے نفل ادا کر لیں، اور پھر اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ سے اپنے مقصد کی دعا کریں، نیت کر لیں، اور اس کے بعد پھر استغفار کرنا ہے۔ استغفار کی ایک تسبیح پڑھنی ہے، اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی تعریف میں آپ کچھ بھی پڑھ سکتے ہیں، سورہ اخلاص پڑھ سکتے ہیں، سورہ فاتحہ پڑھ سکتے ہیں، یا سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھ سکتے ہیں، یا تیسرا کلمہ پڑھ لیں، جو آپ پڑھنا چاہیں۔ اس میں ایک تسبیح آپ اس کی پڑھ لیں، اگر سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھ رہے ہیں، اگر سورہ فاتحہ پڑھنی ہے تو پھر 10 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیں، یا 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیں، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ کی تعریف بھی بیان کرنا ضروری ہے دعا مانگنے کے لیے اور اپنے مقاصد کو پورا ہونے کے لیے۔ اور اس کے بعد پھر درود شریف پڑھیں، اور 21 مرتبہ آپ نے درود ابراہیمی جو ہے وہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے سورہ الفتح پڑھنی ہے، اور سورہ الفتح کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 7 مرتبہ ہی بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی پڑھی جائے گی، اور پھر آپ نے 7 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اور 7 مرتبہ ہی سورہ فتح، یعنی ہر بار پڑھنے سے پہلے آپ ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے، اور جب 7 مرتبہ سورہ فتح پڑھ لی جائے تو آپ اپنے مقصد کی دعا بھی مانگ سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ اس مقصد کو اس وظیفے کو اور بھی زیادہ پاورفل بنا دیا جائے تو پھر اس کے بعد پھر آپ اللہ تعالیٰ کے جو نام ہے یا فتاح، اس کی 11 تسبیحاں بھی اس کے ساتھ پڑھ لیں، ٹھیک ہے۔ 11 تسبیحاں بھی اس کے ساتھ پڑھ لیں، اور پھر اس طرح سے ایک دن کا ہی عمل ہے، انشاءاللہ تعالیٰ ایک دن میں ہی کرنے سے آپ کو کامیابی مل جائے گی۔ آپ عمل جو ہے آپ کا بعد میں پورا ہوگا، اور آپ کو کامیابی انشاءاللہ تعالیٰ عمل کے دوران ہی مل جائے گی، جس مقصد کے لیے بھی آپ اس عمل کو کر رہے ہیں۔ کسی بھی ایک مقصد میں کامیابی کے لیے آپ اس عمل کو کریں گے، جو بھی آپ کا مقصد ہے آپ کو بہتر پتہ ہے کہ آپ کس مقصد کے لیے آپ اس کو پڑھ رہے ہیں، وہ انشاءاللہ تعالیٰ مقصد پہلے پورا ہوگا اور آپ کا عمل ابھی جاری ہوگا، لیکن عمل پورا کریں، ٹھیک ہے۔ 7 مرتبہ سورہ فتح پڑھیں، اور اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ کا نام یا فتاح 1100 مرتبہ یعنی 11 تسبیحاں اس کی پڑھیں، اور پھر اس کے بعد آپ نے ایک مرتبہ پہلے آپ دعا مانگیں گے اچھی طرح سے۔ آپ نے دعا جو ہے وہ آپ نے اتنی زیادہ عاجزی کے ساتھ رو کے گڑ گڑا کے مانگنی ہے، خوب گڑ گڑا کے رو کے، اور کوشش کریں کہ سجدے میں جا کے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں، اپنے مقصد کے لیے روئیں اور اللہ تعالیٰ سے مانگیں۔ تو اس کے بعد پھر جب آپ دعا مانگ لیں تو مانگنے کے بعد پھر آپ ایک بار ہی درود شریف پڑھ کے تو اپنے چہرے پہ ہاتھ پھیر لیں۔ تو اس طرح سے آپ کا یہ جو عمل ہے یہ پورا ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو وہ چیز ضرور عطا کرے جس مقصد کے لیے آپ اس عمل کو کریں گے، اور مقصد تو ویسے ایک دن میں ہی پورا ہو جائے گا، لیکن اگر آپ کو کامیابی ایک دن میں نہیں بھی ملتی تو آپ اس عمل کو جاری رکھنا چاہیں تو 3 دن بھی کر سکتے ہیں، اور ایک دن کر کے بھی آپ چھوڑ دیں تو آپ کو انتظار کریں، آپ کا مقصد انشاءاللہ تعالیٰ ضرور پورا ہو جائے گا۔ گارنٹی ہے اس عمل کے ساتھ کہ آپ کا مقصد جو ہے وہ وظیفہ پورا ہونے سے پہلے آپ کا کامیابی مل جائے گی۔ باقی اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، جو چیز ہمارے لیے بہتر ہوتی ہے وہی ہمیں ملتی ہے، تو اللہ تعالیٰ سے بس اچھے کی امید رکھا کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اچھا ہی ملے گا۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، آج کا وظیفہ۔ امید کرتی ہوں اچھا لگا ہوگا آپ کو۔ تو انشاءاللہ ایک نئے وظیفے کے ساتھ ایک نئی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اپنا اور اپنوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔